बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतिउल्लाह व अतिउर-रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शयइन फ़रुद्दूहु इलल्लाहि वर-रसूल इन कुंतुम तु'मिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिर ज़ालिकुम खैरुल लकुम व अहसनु मक़ीला। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। दन शुक्रान शज़्ज़ल खालिक़ खुदा हम्दुन सना सदकाना सदरादा बस्मल्ला मुहम्मदना सन पैगंबर कोनिका सलवातना दुरूद वादा बस्मल्ला दुश्मनान अहलुल बैत दुश्मन हकीकी से लान अबदी पोता क़यामत सक़पजारिजला सक़रसनल्ला बेमुनासिबत सालूज़ तख़रीब बक़िया अलैहिमुस्सलाम युहसना इमाम ज़मान अज्जलल्लाहु फ़रजहु शरीफ वदना इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम वयंतन आशिकान आइम्मे बक़ी खदमतनो तस्लियतना मसिर अर्ज़ इंशाअल्लाह खुदावंद मुतालिफ यफ़ूज़ गी मजलिस पु बानी मजलिस कना बेवजह हसन कबूल बसे ngani ari amwat kun gi Husseiniye amwat kun naduna fesasa bani majlis amwat kun den fesasa bani majlis walid muhtaram tamam gami arwah kun nikal hebse kun tamam gama thakachok bebarkat salawat bar Muhammad ala ali Muhammad Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad ajil farajahum अजमाइन। करंची दुनला एक साल कम करंची दुनला शियायान अली इब्न अबी तालिब की ले सेना जख्म सो दो वहाबी कोनी लपिका क़ुबूर अइम्मा अलैहिमुस्सलाम तखरीब बासों ले सेना इंसान ला तमाम दुनिया युद्धखन तमाम गामिस्नी ला असर सुं देन फैससान शियायान को नस्नी ला लेक सेना जख्म ना असर सुं दरसे ज़मान बिन मिन्ना फ़ज़ाए मजाजी का तमाम गामल गी खबीसाना लस तमाम गामल लस्तानित पा चूंकि 100 साल पहले छाना देजना फ़कत खबर उन चल है खुइस क़ुबूर कौन खराब बस गुज़रे लेकिन जीवा से खराब बाज़ रब्बुल आलमीन ला मुज़िन दूं अताए मीग लमतूं के कबूर कौन तखरीब बस उदरचस बुखारान चीन शायान को नस्लीन लेक सेना दर्दनागिन हत्ता खुइस पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शक्ति मरक़द शरीफ खुइस न्यान मिन्ना तखरीब बचाव पलेगी चूंकि मुसलमानान जहानी खुई के प्रेशर यूं मना खुं जो तखरीब बामयान मन खुइस पैगंबर शक्ति मरक़द मुतहर पहुंचे बचे में शिक्षा जो एक नो तफक्कुर इब्न तैमिया तफक्कुर चितांस की ये क़ुबूर अइम्माला खुद फी नफ्स क़बूल ज़ियारत बचसबो बना तांचसबो बेदाद निशिप वशयन चूंकि हुकूमत वो खुनते हुकूमत छाना खोला शिपाहियां यूं तक क्या मुनासिबत पे कहते हैं जिरिंग खुद बाकी ची फजीला दियो गैर अज़ीम के ngane yara al a'imme ma'sumin अलैहिमुस्सलाम ngane yara de 4 इमाम दफन योता गी 4 इमाम पे दफन फजीलत अलावा खुद फी नफ्सी सरजमीन बकील जो सरजमीन बकील तबक़ रवायात अइमे मासूमीन सीरे हिसाब के जो दुल कुरान फजीलत पैगंबर इस्लाम फियकपूस खुद बाकी एक नो सरजमीन चिमीतास लेक से न वसीर के सरजमीन पो पैगंबर इस्लाम फियकपू मुअमिनीन को दुनिया एक न छान खूला काबा युत पी से दफन बायुत पे सची दुंबाले चलन युत पिन बाकी के लिए बना रब्बुल आलमीन वही हिसाब का पैगंबर फियकपू की जमीन पर आशी बस
ngatang la sira ji पैगंबर क्यों ngatang la तफज की ये क्या सिरे पैगंबर क्यों इनकी मुसलमान मोमिनीन कुल्ला कब्रिस्तान चौथ पर एक नोचिन सिरे पैगंबर बाकी पैगंबर का पर इंतखाब पर लेक्सन वसी जमीन चौथ जी वसी जमीन पे पैगंबर का पुस चिबास मोमिनीन को दफन बाद पोला देनो पैगंबर का पर इंतखाब बस वल्ला मुमकिन इन ngatang la देखा नाच तामोद पोला नाच सिक पोद पोला दु तमाम गामर चौथ पोल मुमकिन इन महा लेकिन पैगंबर फैक्टोस दु कब्रिस्तान ला चिबास इंतखाब अस्सलाम वालेकुम पैगंबर की कब्रिस्तान पे नुसरत से पहला सुदा फंसोनी जरबाना असअद बिन जुराराइन मिन को मस्जिद पैगंबर फैक्ट मस्जिद नबी 6 सना दुनिया के नरगाल बाद तारीख जरत उस्मान बिन मज़ऊन इन जो पहली बार कब्रिस्तान बाक़ैन दफन सुन दील जला पैगंबर फैक्ट मिगे और हजरत इब्राहिम फैक्ट बाक़ैन जिसों दफन सुन दील जला बाक़ैन इस्लाम शख्सियत बुजुर्ग मिसल पैगंबर फैक्ट बात उनसे जोस्पो हजरत अब्बास जोस्पो दुना बकिया पैगंबर फैक्ट जुंगन लेगमुजुन दफन सुन दुना सहाबी पैगंबर अंसार मुहाजिरिन तमाम गामा बाक़ैन जिसों दफन चकन मीर हामिद हुसैन हिंदी खुदावन मुताल फैक्ट हजार रहमत को कब्र पे दुख बसों शि खोज जरत कसल मुलंगा कब्रिस्तान बाक़ैन आते सना मशिक पहुंच सना ज़ियारत लछाना खोइन इस देख अज़बिसियो चलो ते हिसाब तासुब है नुगांग से nga एक अज़बियना रोज़ते अब्बास अमू ये पैगंबर खान से चलो nga नंगोस पे सों सफ्तान ले आइम्मे बाकी 4 इमाम शायान दें दफन योत हत्ता हज़रत अब्बास फैक्ट कब्र पर बस आइमो ने कब्र पर सों तो थन मबस्तान से लेकिन यूनी दे हिसाब तासुब आइम्मा को ने तस्करे मबा फकत दे हजरत अब्बास अमू पैगंबर फैक्ट रोजा इन जरजुए गशी बस मुअर्रफी बस ये हिसाब तासुब ना पैगंबर फैक्ट उस खुरी बासुन से अब्बास अदुना ngani yari 4 imam pu aqili ki nang pu yot penso baqeno da baqeno chibas dafn das yota ngani erez baqi khud sarzamin baqi fazilat pu chi ne zaban sarzamin baqi fazilat pu in ke पैगंबर islam shak pus kasal malad naam san qiyamat barpa ka to sun tasnarikna daina qiyamat barpa shana nga si zumran chachen nga de baqina mahshur chakan kone zumran nga पैगंबर chachen chan khud baqi bukhara chu fazilat ode baqina qiyamat jaga mahshur chakan kone na nga पैगंबर udun zumran so si chachen qiyamat jaga nga mahshur chachen ya पैगंबर cha pus kasal mo qiyamat la qis qiyamat jaga penu 70,000 دين محشور شاشين كوين ردون مثل تشبيه كنا ملزوت صوصنا جنبو باركاون شاين دوغارنا محشور شاشين نزل بنا قبرستان باقين او 70,000 بو محشور شاشين يان قصل ملت باقي زرزميني فضيلت انو پیغمبر اسلامي في اقفوسس جبرائیل امین فیق نازل سون سن باقین پیغمبر فیق همیشه گهگاه دعا باید بولا سن دعا باید بول پیغمبر فیق جوست پا نکته جالب بگوین که دره ngane یاری 4 امام قبر مطهر باقین و تو ادی ملسه کا پیغمبر اسلام صلی الله علیه و سلم فیق جوست نشیبت با خداوند متعال فیق بولا راز و نیاز دعا بت ادی ملسه کا ngane یاری ائمه معصومین کون چیوت ودکا 4 امام دفن جبرائيل امين في ابو بقي مسنا پیغمبر في ابو سجقون يخشي كسل موس يا جبرائيل nga yari halat asili puchinga thun samet halat asili yari chin zaman پیغمبر في ابو وعدات زيارة يوم بقينو nga زيارة لني halat asili punga yaran lastanet يعني شكل asili punga ya پیغمبر yaran lastanet lek yaran baqin يوم وقت بقي يوم انا پیغمبر في ابو لدين گروه چ محشور سول ليس نتخاوت سلو کو دنیا یک بس به اعمال کن نورود پنا تدخل نمبر دون برکشن چی محشور سون دین افراد کا تو محشور سون پیغمبر فیقفلا تون کی ده میون لیسن جسمون و درسمون سون تو کنتی کا تون مد بی عذاب ندارد کن تمام گاما پیغمبر فیقفل بیان دید پا
دو تمام گاما بیان دستن دمین پیغمبر فیق پیشیتنا ستورلو ستور باید پیلزال پیغمبر فیق پول جبرائیل امین فیق پوز کوری صورت اصلی پو پیغمبر فیق پول گارستانز باقین استانز باقین و پیغمبر فیق پوز خود سرزمین پولا شرافت مقام وتنده خود باقین و پیغمبر فیق پوز مولا امیر المؤمنین فیق پی فضلات پوسولا اصحابنا صحابه کنندین من جمله دتنسی گندی سرکردان اپوسم کا پیغمبر فیق پوز علی فیق پی فضلات پو باقین چی باز بیان داز دینا چی بگوین که جا کنن جاشه پیغمبر فیق پو باقین یون سنا پیغمبر اصحاب کن لا دینا من جمله امیر المؤمنین علی علیہ الصلوۃ والسلام دینا من جمله اپوسم کا kintan sonse باقین sonse باقین sonse kintan نیما علیہ السلام دانش خدای دستور و دستور پیغمبر وسیم جانشین کا تو این دستاری نگی نمی پیگی نیما بس کنت سلام جواب تانچین گنگما سون باقین sonse گنگماز کنتا خلیفه چسنا خوشحال لنگمو زودلا نیما علیہ السلام من نیما جواب متان الا مولا امیر المؤمنین علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام شکلا نیما جواب متان جو تمام گنگمال تون علی فضیلت یعنی علی نیما سلام بنر نیما سلام سلو زغید علی لزغید ده مکان بگا مکان پین باقی یان گنا باقی و پیغمبر چک پو دستور تانس کھنتن اصحاب کافیون کی غار چنگ تمام گنگما نیچک سیوتن او ده غار زغید سونس کھنت سلام باشی اصحاب کافون لا اصحاب کافون کنتان سوس سلام کرد و بعد دست نارگنا کنتان چین پیغمبر جانشینی بعض روایت نظرت کن لون چی اونسن تمام گاما کالی حس اپون گاما دین من جو امیر المؤمنین فیق اصحاب کافی زگوی که لیبنا تمام گاما سلام تانس رای خباست تو پتا تو کن اصحاب کحف سلام تامنا سوچی گلا سلام جواب مایونس امیر المؤمنین علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام فیقصون سن السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زر سلام تنگ منا اصحاب کہفون امیر المؤمنین فیق جواب وعلیک السلام یا وصی رسول اللہ زر پیغمبر فیق وصی جانشین فیق چبا سلام لا اصحاب کہفون کنتان لچ بز تقفصون نا علی وصی پیغمبر تو زر بنا کسل مولد نچنگ خدای مأمور نہ حکم پگیوت کی ngachangla sus ka to salam ka to baz sarin ngachangla khud پیغمبر سلام پو ngachangla jawab dog zariot dona پیغمبر جانشین پو ngachangla chi salam jawab dog zariot yaran پیغمبر حقیقی حقیقتی رسکین جانشین پو in yaran ngachachi bacha salam dog chahi گو تمام گاما ماجرات گو تمام گاما اصحاب صحابہ پیغمبر خلیفہ چکن علی المرتضی حق پو کوخ سکن کلا خود پیغمبر فیق وجود انو کون لگی سرزمین بقی هم شرافت نه منزلت بقای بیان بین چی دی ضمن نو امیر المؤمنین علی بن ابی طالب فضیلت کن مقام کن منزلت کن بیان باز نی حقی جانشین پو علی المرتضی نه نیمات جواب تنگن پو اصحاب کا به جواب تنگن پو نی جانشین انزل پیغمبر چپوس منزلت نه مقام بچه بس بیان